बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 मई 2025 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अब तक 10 लाख आदमी ने हज सऊदी अरब पहुँच गए। 14 लाख से ज़्यादा नुस्ख कार्ड जारी कर दिए गए हैं। सऊदी अरब में वज़ीर हज डॉक्टर तौफीक अल-रबिया का कहना है कि हज 1446 हिजरी के लिए अब तक 14 लाख से ज़ायद नुस्ख कार्ड जारी किए जा चुके हैं। अल-अखबारी के मुताबिक रियाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर हज का कहना था कि वजारत की तफ्तीशी टीमें हज खिदमात फराहम करने वाले इदारों की मुसलसल निगरानी कर रही हैं ताकि खिदमात के मेयार को बरकरार रखा जा सके। आदमी ने हज के हवाले से उन्होंने बताया कि अब तक 10 लाख से ज़ायद आदमी ने हज सऊदी अरब पहुँच चुके हैं, जिनमें 47% खवातीन जबकि 53% मर्द हैं। मुख्तलिफ मुल्कों से आने वाले 94% आदमीन एयरपोर्ट के जरिए सऊदी अरब पहुँचे, जबकि 4.83% बर्री और 0.5% समुद्री रास्ते से आए हैं। मक्का रूट मंसूबे के तहत आने वाले आदमीन की तादाद 2,49,000 से तजावज़ कर गई है। वज़ीर हज ने मज़ीद कहा, वजारत ने गुज़श्ता साल हज ख़त्म होते ही 12 ज़िलहज्जा 1445 हिजरी से ही आइंदा हज के लिए तैयारियों का बाकायदा ऐलान कर दिया था। जनवरी 2025 में खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ की ज़ेर सरपरस्ती हज कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की गई, जिसमें 87 मुल्कों से अहम वफूद ने शिरकत की। रवा साल हज तैयारियों के हवाले से वज़ीर हज का कहना था कि हज सीज़न के लिए जामे मनसूबे के तहत तैयारियाँ की गई हैं। मशायर मुकद्दसा की आरती खैमा बस्ती के लिए पानी और बिजली की मुसलसल फराहमी को यकीनी बनाया गया ताकि ज़ियोफ़ रहमान की उनको किसी किस्म की दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। बगैर परमिट हज नहीं इनिशिएटिव की अहमियत को उजागर करते हुए उन्होंने कहा कि इसका मकसद मुख्तलिफ मुल्कों से आने वाले आदमीन की हिफाजत और सलामती को यकीनी बनाना है ताकि वो आराम से फ़रीज़ा हज अदा कर सकें। वज़ीर हज ने बैरून मुल्क से फ़र्ज़ी हज स्कीमों के हवाले से कहा, उन मुल्कों की कोशिशों को सराहते हैं जिन्होंने फ़र्ज़ी हज स्कीमों को रोकने के लिए अपना किरदार अदा किया। उनका कहना था, बैरून मुमालिक से आने वाले आदमीन हज को हुकूमत की जानब से मिसाली खिदमात की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए तमाम इदारे सऊदी अरब की आला क़यादत की रहनुमाई में खिदमात अंजाम दे रहे हैं। बुनियादी मकसद आदमीन हज को हर मुमकिन सहूलत फराहम करना है। और इसके अलावा उनका कहना था कि परमिट के बगैर हज नहीं मुहिम को मज़ीद तेज़ कर दिया जाएगा। सऊदी वज़ीर इत्तलाआत सलमान अल-दोसरी ने कहा, सऊदी विजन 2030 के टारगेट में ज़ियोफ़ रहमान के हवाले से 3 बुनियादी टारगेट रखे गए हैं, जिनमें सर फहरिस्त ज़ायरीन हरमैन के लिए बेहतर सहूलतों की फराहमी, खिदमात और आदमीन हज और उम्रा के मजहबी और सकाफ़ती तजर्बे को बेहतर बनाना शामिल है। अल-अखबारी के मुताबिक रियाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से बात करते हुए उन्होंने बताया कि खादम हरमैन शरीफैन के मेहमान प्रोग्राम के तहत 1000 फ़लस्तीनी शहदा के लवाहकीन के अलावा 100 मुल्कों से 1300 से ज़्यादा लोग शाही मेहमान के तौर पर हज अदा करेंगे। उन्होंने कहा, परमिट के बगैर हज नहीं मुहिम को मज़ीद तेज़ किया जाएगा। वज़ीर इत्तलाआत का कहना था, इस साल 25,000 मर्द ख़वातीन रज़ाकारों की खिदमात फराहम की गई हैं, जिनका ताल्लुक मुख्तलिफ गैर मुनाफ़े बख्श इदारों से है। वो आदमीन हज को मुख्तलिफ नौइयत की खिदमात फराहम कर रहे हैं। वज़ारत तजारत की तफ्तीशी दौरों के बारे में कहना था कि वज़ारत की तफ्तीशी टीमें मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा की मार्केटों की यौमिया बुनियाद पर दौरे करती हैं ताकि खाने पीने की चीज़ों के मेयार को बरकरार रखा जा सके। इसके अलावा बल्दिया और हाउसिंग की जानब से भी 22,000 एहलकारों पर मुश्तमिल तफ्तीशी टीमें आदमीन के रहायशी मकामात का दौरा करती हैं। वज़ारत इस्लामी अमूर की जानब से मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में 25,000 मसाजिद और जामे मसाजिद में हर तरह की सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाया गया है। खादम हरमैन शरीफैन जो हदिया प्रोग्राम के तहत अब तक 2,50,000 से ज़ायद कुरान पाक के नुस्खे आज़मीन में तकसीम वो भी किए जा चुके हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा GCC आसियान समिट में शिरकत के लिए मलेशिया पहुँच गए। सऊदी वज़ीर ख़ारजा सदर फैसल बिन फरहान GCC और जनूबी मशरक़ी एशियाई मुल्कों की तंजीम आसियान के दूसरे सरबराही इजलास में शिरकत के लिए मलेशिया पहुँच गए। सऊदी अरब के वफद की सरबराही करेंगे। SPA के मुताबिक वली अहद वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की नियाबत कर रहे हैं। GCC आसियान चीन समिट और मुतल्लिक़ा फोरम्स में भी शिरकत करेंगे। सऊदी अरब ने अल्कोहल के हवाले से हालिया रिपोर्ट्स की तरदीद कर दी। मुतअद्दिद गैर मुल्की मीडिया इदारों की जानब से यह दावा किया जा रहा था कि सऊदी अरब अगले साल 2026 से अल्कोहल की फ़रोख्त के लाइसेंस जारी करने का मंसूबा बना रहा है। बिल्कुल झूठ और धोखाधही पर मबनी है। बाखबर सऊदी ज़राए के मुताबिक ये दावे मुतल्लिक़ा हुकाम की किसी भी किस्म की सरकारी तस्दीक के बगैर किए गए और ये सऊदी अरब में मौजूद पॉलिसियों और ज़ाब्तों के अकास नहीं हैं।
ذرائع نے عرب نیوز کو بتایا کہ سعودی عرب سیاحت کے شعبے کو ترقی دینے کے اپنے ویژن کے تحت ایک منفرد اور ثقافتی طور پر عمیق تجربہ پیش کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اس نقطہ نظر کو بین الاقوامی ٹورسٹ کی طرف سے بہت زیادہ پذیرائی ملی ہے، جو سعودی عرب کے بھرپور ورثے اور متنوع قدرتی مناظر کو دیکھنے آتے ہیں۔ غیر مسلم سفارتکاروں کے لیے الکوہل کے ضوابط کے حوالے سے ذرائع نے واضح کیا کہ سعودی عرب نے ایک نیا فریم ورک متعارف کروایا ہے، جس کا مقصد سفارتی کھیپ کے غیر مجاز استعمال کو روکنا ہے۔ ان نئے اقدامات کے تحت اب غیر مسلم ممالک کے سفارت خانوں کو سفارتی کھیپوں میں شراب اور دیگر اشیاء درآمد کرنے کی اجازت نہیں ہے، تاہم غلط استعمال کو روکنے کے لیے سخت ریگولیٹری ہدایات کے تحت اس طرح کے سامان تک مقامی کنٹرول کے تحت رسائی ممکن ہے۔ ذرائع نے سعودی عرب کے سیاحت کے شعبے کی نمایاں ترقی کا بھی ذکر کیا۔ 2024 میں سعودی عرب نے 29.7 ملین غیر ملکی ٹورسٹ کو ویلکم کیا، جو کہ 2023 کے 27.4 ملین کے مقابلے میں 8% زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ مقامی اور غیر ملکی دونوں طرح کے ٹورسٹ اخراجات 283.8 ارب ریال تک پہنچے۔ غیر ملکی ٹورسٹ کا اس میں 168.5 ارب ریال کا حصہ تھا، جس نے قومی معیشت میں اس شعبے کے کردار کو نمایاں کیا۔ کون کہتا ہے کہ معجزوں کا زمانہ ختم ہو گیا؟ معجزے اب بھی ہو سکتے ہیں۔ لیبیا کے عازم حج عامر کے ساتھ ہونے والے واقعے کو معجزہ ہی کہہ سکتے ہیں۔ عامر لیبیا سے آنے والے عازمین حج میں سے ایک ہیں۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ان کا سفر حج ڈرامائی اور حیرت انگیز ہوگا۔ ہوا یوں کہ عامر جو ہے وہ حج کے سفر کے لیے لیبیا کے ایئرپورٹ پہنچے، اور جب وہ سفر کی کارروائیاں مکمل کر رہے تھے تو انہیں اس وقت حیرت ہوئی جب ان کا نام ایک سیکیورٹی کی وجہ سے جو ہے مشکل میں سامنے آیا۔ اس کے بعد سیکیورٹی حکام کو مداخلت کرنا پڑی۔ ایک آفیسر نے کہا، ہم مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ کو صبر کرنا ہوگا۔ ادھر باقی حجاج نے اپنی کارروائیاں مکمل کر لی اور جہاز میں سوار ہو گئے۔ اتنے میں جہاز کا وقت ہو گیا اور جہاز نے دروازے بند کر دیے۔ جب عامر کا سیکیورٹی مسئلہ حل ہوا تو پائلٹ نے دوبارہ دروازے کھولنے سے انکار کر دیا اور طیارہ عامر کے بغیر روانہ ہو گیا۔ افسر نے افسوس کے ساتھ مسکرا کر عامر سے کہا، اللہ کا حکم، شاید تمہارے نصیب میں حج نہیں۔ مگر عامر نے ایئرپورٹ چھوڑنے سے انکار کر دیا اور پورے یقین سے کہا، نیت حج کی ہے اور انشاءاللہ ضرور جاؤں گا۔ یہ کہہ کر وہ چپ کر کے اپنی جگہ پر نہایت پرسکون کھڑا ہو گیا۔ پھر ایک حیران کن واقعہ پیش آیا۔ اچانک اطلاع ملی کہ طیارے میں خرابی پیدا ہو گئی ہے۔ طیارہ واپس ایئرپورٹ آ گیا اور اس کی جانچ اور مرمت شروع ہو گئی۔ ایئرپورٹ عملے نے پائلٹ سے کہا کہ ایک مسافر رہ گیا ہے، اسے سوار کر دیں، لیکن پائلٹ نے عامر کے لیے دروازے کھولنے سے انکار کر دیا۔ ایک مسافر کے لیے جہاز کے دروازے نہیں کھولے جا سکتے اور جہاز دوبارہ روانہ ہو گیا۔ ادھر عامر اپنی جگہ پر جمع رہا، پوری یقین کہ اللہ انہیں مایوس نہیں کرے گا۔ نیت حج کی ہے اور انشاءاللہ ضرور جاؤں گا۔ اور معجزاتی طور پر اسی دوران ایک اور اطلاع آئی کہ طیارہ دوبارہ کسی خرابی کے باعث پھر واپس آ رہا ہے۔ جہاز اترا اور فنی خرابی کی جانچ پڑتال ہوئی، مگر ساتھ ہی پائلٹ نے غیر متوقع فیصلہ کر لیا۔ اس کا کہنا تھا، یہ جہاز اب عامر کے بغیر نہیں اڑ سکتا، میں نہیں جاؤں گا جب تک عامر جہاز میں سوار نہ ہو جائے۔ اور یوں عامر ایک طیارے میں دوبارہ سوار ہو گئے اور سعودی عرب کے ایئرپورٹ سے ایک ویڈیو بنا کر انہوں نے اپنی خوشی کا بھی اظہار کیا ہے۔ عازمین حج میں کوئی وبائی مرض نہیں، ایمرجنسی کے لیے 11 ایئر ایمبولینسز مخصوص کر دی گئیں۔ سعودی وزیر سیاحت فہد الجلاجل کا کہنا ہے کہ سعودی عرب پہنچنے والے عازمین میں کوئی وبائی مرض نہیں ہے، مجموعی طور پر عازمین کی صحت بہتر ہے۔ الاخباری کے مطابق پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر صحت نے کہا، رواں سال حج سیزن میں وزارت صحت نے ہاسپٹلز اور طبی اداروں میں بستروں کی گنجائش میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 60% اضافہ کیا ہے۔ سعودی وزیر سیاحت کا کہنا تھا کہ حج سپریم کونسل کی جانب سے جاری کردہ منصوبے کے مطابق عازمین کو بہتر سے بہتر سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ عازمین کو وزارت کی جانب سے صحت ضوابط پر عمل کرنے کی بھی ہدایات کی جاتی ہیں تاکہ وہ گرم موسم میں ان پر عمل کریں۔ ایام حج میں عازمین کو چاہیے گرمی سے محفوظ رہنے کے لیے چھتری کا استعمال کریں، رش والے مقامات سے پرہیز کریں، پانی کا استعمال کثرت سے کریں۔ وزیر صحت نے مزید کہا، عازمین کے پہلے قافلے کی سعودی عرب آمد کے ساتھ ہی وزارت کی ٹیموں نے حفظان صحت منصوبے پر عمل شروع کر دیا تھا۔ سعودی عرب کے 14 پورٹس پر 50,000 سے زیادہ عازمین کو صحت خدمات بھی فراہم کی جا چکی ہیں۔ پریس کانفرنس میں بتایا کہ وزارت حج نے ہنگامی حالات کے پیش نظر 11 ایئر ایمبولینس اور 900 گاڑیوں کو مخصوص کیا ہے۔ مشاہیر مقدسہ کے مختلف مقامات پر وزارت نے 71 صحت مراکز قائم کیے ہیں جہاں طبی عملہ مستقل بنیادوں پر خدمات انجام دے گا۔ سعودی وزیر صحت نے کہا کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں موجود عازمین حج کو بہتر طبی خدمات فراہم کی جا رہی ہیں۔ اب تک 140 عازمین کے مختلف نوعیت کے آپریشنز کیے گئے ہیں، جبکہ 65 عازمین کی اینجیو پلاسٹی کی سہولت ہے وہ بھی فراہم کی گئی ہے۔ ریاض میں مصنوعی ذہانت اور انوویشن ہیکاتھون پروگرام۔
सऊदी दारकूमत रियाज में 70 शुरा ने मसनूई ज़हानत और इनोवेशन हैकाथॉन प्रोग्राम मुकम्मल कर लिया। सऊदी खबर्स एजेंसी एसपी के मुताबिक ये प्रोग्राम फाइनेंशियल एकेडमी ने मेड गल्फ इंश्योरेंस कंपनी के साथ शराकत में तरतीब दिया था। इस प्रोग्राम के तहत शहरियों को इंश्योरेंस के शोबे में तरबियत दी गई जो विजन 2030 के मकासद के साथ हम आहंग हैं। इस प्रोग्राम के कई अहम मरहले थे जिसमें डाटा जमा करना, आगाही से मुतल्लिक सेशन, आइडियाज़ की स्क्रीनिंग और बेहतरीन उम्मीदवारों का इंतखाब शामिल था। 5 महीने जारी रहने वाले इस इवेंट के दौरान शुरा ने प्रोग्राम में भरपूर तख्लीकी दिलचस्पी दिखाई। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।